पिछले 4-5 दिन से मीडिया में ये तासुर दिया जा रहा है कि सुई सदर्न गैस कंपनी ने या हुकूमत पाकिस्तान ने कराची की इंडस्ट्री की गैस बंद कर दी है, जिसकी वजह से इंडस्ट्री का पहिया ख़ास तौर पे कराची शहर में रुक गया है। ये तासुर बिल्कुल गलत है। आज मैं इसके बारे में आपको हक़ाइक़ बयान करना चाहूँगा। सबसे पहले ये समझने की ज़रूरत है कि दिसंबर और जनवरी के 2 महीने जो सर्दियों के होते हैं, उसमें जो रेजिडेंशियल डिमांड है गैस की, वो तकरीबन 2.5 से 3 गुना बढ़ जाती है। ऐसी सूरत हाल में अगर टोटल सप्लाई जो अवेलेबल हो वो कम हो तो एक लोड मैनेजमेंट प्लान तय किया जाता है। नवंबर 2020 के आखिरी हफ्ते में वफाकी काबीना ने लोड मैनेजमेंट प्लान अप्रूव किया और उसमें ये तय किया गया कि सबसे पहले अगर शॉर्टेज आए तो सबसे पहले सीएनजी सेक्टर को काटना है और उसके बाद कैप्टिव पावर को काटना है और तीसरे नंबर पे वो कैप्टिव पावर जो एक्सपोर्ट सेक्टर के जो 5 इंडस्ट्रीज हैं उनसे ताल्लुक़ रखती है। ये एक प्रायोरिटी आप समझ लें, ये तरतीब वफाकी काबीना ने इसकी मंजूरी दी। अब तकरीबन 20 दिसंबर तक किसी सेक्टर को कोई शॉर्टेज नहीं देखने को आई और इसलिए किसी की गैस नहीं काटी गई और 20 और 30 दिसंबर के दरमियान सीएनजी सेक्टर की गैस काटी गई, मुकम्मल तौर पे नहीं लेकिन हफ्ते में चंद दिन काटी गई। 31 दिसंबर को कैप्टिव पावर की काबीना की मंजूरी के मुताबिक कैप्टिव पावर की गैस काटने का नोटिस दिया गया। मैं यहां कहता चलूं कि कोई इंडस्ट्री नहीं है मुल्क में इस वक्त जिसकी गैस कटी हो, सिर्फ कैप्टिव पावर की कटी हुई है और वो भी वो वाले कैप्टिव पावर यूनिट जो एक्सपोर्ट सेक्टर से ताल्लुक नहीं रखते। अब यहाँ पे आप नाजरीन के लिए समझना ज़रूरी है कि ये कैप्टिव पावर होता क्यों है और हुकूमत ने ये फैसला क्यों किया। सबसे पहली बात तो ये है कि सीएनजी को सबसे पहले काटने का फैसला इसलिए ज़रूरी और मुनासिब है कि अगर सीएनजी नहीं मिलती तो सारिफ पेट्रोल पे अपनी गाड़ी या मोटरसाइकिल चला सकता है। तो इसलिए जो घरेलू सारिफ है उसको पूरी गैस मिकदार देने के लिए ये ज़रूरी अगर हो तो ऐसे सेक्टर को काटा जाए कि जिसका मुतबादिल मौजूद है। इसी तरह दूसरे नंबर पे जो कैप्टिव पावर है उसका भी मुतबादिल मौजूद है और वो मुतबादिल क्या है ये मैं आज आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा। सबसे पहली बात ये कि कैप्टिव पावर होता क्या है। कैप्टिव पावर वो इंडस्ट्रियल यूनिट है जो किसी फैक्ट्री के अंदर लगा हुआ है, जो खुद से बिजली बनाता है बजाय कि वो ग्रिड से बिजली ले, बजाय वो कि कराची इलेक्ट्रिक से बिजली ले या अगर बाकी मुल्क की बात करें तो एनटीडीसी या डिस्को डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी से बिजली ले। वो अपनी बिजली खुद बनाता है और इस सूरत में हम बात कर रहे हैं उन यूनिट्स की जो गैस खरीदता है और उससे अपनी बिजली बनाता है। अब जब तक तो हमारे पास गैस वाफिर मिकदार में मौजूद हो और साल में 8-9 महीने ऐसे हैं कि जब इन तमाम लोगों को गैस दी जा सकती है अगर वो चाहें तो फिर तो ठीक है। लेकिन अगर गैस हमारे पास सर्दियों के महीनों में जो 3 महीने है बिजली हमारे पास ज़रूरत से दुगनी मौजूद है और गैस हमारे पास कम है, इस सूरत में अगर इन कैप्टिव यूनिट्स की गैस को काटा जाए और इनको कहा जाए कि आप अपनी बिजली खुद बनाने की बजाय ग्रिड से लें, तो ये बहुत मुनासिब बात इसलिए है कि अगर इनकी गैस मिलती रही तो वो वही गैस है जो किसी आम सारिफ के घर में नहीं जा रही। अब मैं आपको ये भी बताता चलूं कि इन तमाम यूनिट्स के साथ जो सुई सदर्न गैस कंपनी के मुआहिदे हैं उनमें ये बाकायदा तौर पे लिखा हुआ है कि इनको दिसंबर, जनवरी और फरवरी 3 महीने सर्दियों के इनको गैस नहीं दी जाएगी, इनका गैस कनेक्शन मुनक़ता कर दिया जाएगा। ये अग्रीमेंट्स के अंदर मौजूद है। लिहाजा जब ये सर्दियों का महीना शुरू होता है तो हम देखते हैं कि अगर हमारे पास गैस मौजूद है तो देते रहते हैं और अगर नहीं तो हमने तय करना है कि किसकी काटनी है और जैसे मैंने बताया कि वफाकी काबीना ने उसकी तरतीब बता दी। लिहाजा 31 दिसंबर को जब ये नोटिस इशू किए गए सबको कि जनवरी के महीने में कैप्टिव पावर यूनिट्स को गैस नहीं दी जाएगी और उसमें भी तफरीक की गई कि वो कैप्टिव पावर यूनिट्स जो एक्सपोर्ट सेक्टर की फैक्ट्रियों में लगे हुए हैं
ان کی بات نہیں ہو رہی، یہ دوسرے کیپٹیو یونٹس کی ہو رہی ہے جو ایکسپورٹ سے جن کا تعلق نہیں ہے۔ لہٰذا جب ہم نے حکومت نے ایز اے پالیسی طے کیا کہ سی این جی کو پہلے کاٹا جائے گا اور اس کے بعد کیپٹیو یونٹس کو کاٹا جائے گا، اور اسی کو فالو کیا، تو اس پہ بہت واہ ویلا مچایا ان انڈسٹریز نے، اور ان کی ٹریڈ ایسوسیشنز نے ہم سے رابطہ کیا اور ہمیں یہ کہا کہ جی ان میں سے بے شمار یونٹس ایسے ہیں کہ جن کے پاس بجلی کا کنیکشن ہی نہیں موجود۔ اب یہ بڑی اچنبے کی بات ہے کہ اگر آپ کا گیس کا اگریمنٹ ہے اور اس کے اگریمنٹ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ 3 مہینے آپ کو گیس نہیں دی جائے گی، منقطع کر دی جائے گی، اور اس کے باوجود آپ بجلی کا کنیکشن نہیں لیتے، تو اس کی ذمہ داری اس کا ذمہ وار کس کو ٹھہرانا چاہیے؟ بہرحال جب ٹریڈ باڈیز نے ہمارے سے رابطہ کیا 31 تاریخ دسمبر کی یا 1 تاریخ کو، تو ہم نے انہیں کہا کہ جی اگر آپ ہمیں ایسی فہرست دے دیں ان فیکٹریوں کی جن کے پاس بجلی کا کنیکشن ہی نہیں ہے، تو ہم ان لوگوں کو گیس پھر بھی فراہم کرتے رہیں گے، ان سے درخواست کریں گے کہ کم سے کم استعمال کریں، اور ہم ان کو منقطع نہیں کریں گے۔ ہمیں ٹریڈ ایسوسیشنز نے مل کے 35 فیکٹریوں کے نام بھیجے۔ ہم نے ان کو جب چیک کیا تو ان میں سے تقریباً 15 صرف ایسی تھی جن کا کوئی کنیکشن نہیں تھا، باقی 20 کا کنیکشن تھا، لیکن ان کا اصرار تھا کہ جو ان کی ضرورت ہے کنیکشن اس سے چھوٹا ہے۔ لہٰذا ہم نے سوئس سدرن گیس کمپنی کو ہدایت دی کہ جن لوگوں کا بجلی کا کنیکشن نہیں ہے یا جن کا کنیکشن تو ہے لیکن ان کی ضرورت سے کم ہے، ان کو بالکل منقطع نہ کیا جائے، اور ان کے ساتھ مل کے ان کو سمجھایا جائے کہ اگلے 2-3 ہفتے میں اپنی گیس کی ضرورت کو جتنا کم سے کم رکھ سکیں وہ کریں۔ اور اس میں بتاتا چلوں کہ بے شمار لوگوں نے سوئس سدرن کے ساتھ تعاون بھی کیا اور انہوں نے اپنی گیس ریکوائرمنٹ کو آدھے تک کر دیا ہے۔ کچھ لوگ تعاون نہیں کر رہے اور ہم ان سے باقاعدہ رابطے میں ہیں، لیکن میں اس کو کنکلوڈ کرنا چاہوں گا کہ اگر ان کیپٹیو پاور یونٹس کو ہم گیس دیتے رہیں، ایسی صورتحال میں جب ہمارے پاس ٹوٹل سپلائی لانے کے باوجود ڈیمانڈ جو ہے ضرورت اس سے زیادہ ہے، تو یہی گیس جو ان لوگوں کو جا رہی ہے یہ پھر ایک عام صارف کے گھر نہیں جا پائے گی۔ میں آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ملک میں اس وقت کسی انڈسٹری کی گیس بند نہیں کی گئی۔ اس وقت صرف اور صرف سی این جی کو ہفتے میں 4-5 دن بند کیا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ وہ کیپٹیو یونٹس ان فیکٹریوں کے جن کے پاس بجلی کے کنیکشن موجود ہیں ان کو بند کیا گیا ہے، اور جن کے پاس بجلی کے کنیکشن نہیں موجود، باوجود اس کے کہ ان کے اگریمنٹس میں یہ تحریری طور پہ لکھا ہوا ہے کہ ان کو 3 مہینے گیس نہیں دی جائے گی، اور انہوں نے پھر بھی بجلی کے کنیکشن نہیں لیے، ان تمام چیزوں کے باوجود ان کو ہم پھر بھی گیس دے رہے ہیں، لیکن جتنی کم سے کم مقدار میں ان کا گزارا ہو سکے۔ آخر میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ ہماری جو ریزیڈینشل یا گھریلو ڈیمانڈ ہے وہ تقریباً 18 سے 20 جنوری کے بعد بتدریج نیچے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ ہم بہت پر امید ہیں کہ انشاءاللہ اگلے 2 ہفتے کے بعد یہ معاملہ آہستہ آہستہ سلجھتا جائے گا، بتدریج صورتحال بہتر ہوتی جائے گی، اور انشاءاللہ جنوری کے آخری ہفتے میں ہم اس پوزیشن میں آ جائیں گے کہ ان کیپٹیو یونٹس کو جن کی گیس ہم نے کم کی ہوئی ہے یا کاٹی ہوئی ہے ان کو بھی ہم دوبارہ سے گیس دینا شروع کر سکیں گے، اور اسی طرح ہم اسی وقت سی این جی اسٹیشنز کو بھی گیس دینا شروع کر دیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔